प्रीमियम प्रोडक्शंस पीके की जानिब से हम आपको खुश आमदीद कहते हैं। रूहानियत और दीन के हवाले से मौजू है कल्ब के असरार और रमूज। क्या आप जानते हैं कि दिल महज खून पंप करने वाला आला नहीं है, बल्कि एहसासात और जज्बात को समझने, सोचने और फैसला करने वाला भी है। दिल अपने अंदर ना सिर्फ हज़ारों न्यूरॉन्स पर मुश्तमिल एक दिमाग रखता है, बल्कि उसका मकनातीसी मैदान भी है जो कई फीट दूरी से महसूस कर सकता है। अरसे दराज से हम ये सुनते और बोलते आ रहे हैं कि इंसानी जज्बात व ख्यालात और फैसला करने का ताल्लुक दिल से होता है। रोज़मर्रा की बोलचाल में भी इसका इजहार होता है। मसलन ये कि मेरे दिल में ख्याल आया, मेरे दिल ने चाहा, मेरा दिल नहीं मानता, आप मेरा यकीन कीजिए, मेरा दिल कहता है कि असल बात कुछ और है, वगैरह वगैरह। हर जुबान, हर दौर के अदब और शायरी में मोहब्बत और नफ़रत, दोस्ती और दुश्मनी, दियानत और खयानत, इसार व खुदगर्जी, बुखल और सखावत जैसे जज्बों और अमाल नीज रूहानी मामलात का रिश्ता दिल ही से जोड़ा जाता रहा है। इसी तसव्वुर के तहत दिल जीते और हारे जाते हैं, महबूब दिलों ही में बसते हैं। दिलों की कुशादगी और तंगी ही से बाहमी ताल्लुकात बनते और बिगड़ते हैं। दुनिया की ज़बानों में दिलकशी, दिल फरेबी, दिल नवाजी, दिल रुबाई, दिलदारी, दरिया दिली वगैरह जैसी तरकीबें दिल के इसी तासुब और तसव्वुर की बिना पर राइज हैं। दिल मैला होना, दिल साफ होना, दिल टूटना, दिल दुखाना, दिल बहलाना, दिल लगाना, दिल जलाना, दिल खुश करना, दिल का बाग बाग हो जाना, ये तमाम मुहावरे दिल के बारे में उसी अमूमी तसव्वुर का नतीजा हैं जो इंसानी माशरों में हर दौर में मौजूद रहा है। दूसरी जानिब साइंसी अलूम की किताबों में हम ये पढ़ते और सुनते रहे हैं कि इंसानी दिल का वाहिद काम सिर्फ धड़कना और खून पंप करना है, और इससे एहसासात, जज्बात और फैसला करने के लिए दिमाग की तरफ इशारा किया जाता है और बताया जाता है कि सिर्फ दिमाग ही है जो सोचने, समझने और फैसला करने की सलाहियत रखता है। चंद बरस पहले तक जदीद साइंस का मौक़िफ़ यही था कि दिल के बजाय दिमाग हक़ाइक़ को सामने रख कर फैसला करता है। साइंस मादियत, ज़ाहिर और तिब्बियात का इल्म है। साइंस के मुताबिक दिमाग में मौजूद न्यूरॉन ही तमाम ख्यालात व जज्बात का मंबा हैं, जबकि कल्ब में ऐसी सलाहियत साइंस ढूंढ नहीं सकी थी। ताहम अब पिछले चंद बरसों में इंसानी जिस्म में दिल के किरदार के हवाले से साइंस के नुक्ता नज़र में एक इनकलाबी और हैरत अंगेज़ तब्दीली वाक़ा हुई है। न्यूरोकार्डियोलॉजी यानी इंसानी दिल का एसाबी निज़ाम, नर्वस सिस्टम के नाम से इल्म तिब की एक नई शाख की बुनियाद रखी गई है जो दिल और दिमाग के बाहमी ताल्लुक़ के उमूर से बहस करती है। दिल के आसाबी निज़ाम की कारकर्दगी के मुतालिक इल्म की इस नई जहत न्यूरोकार्डियोलॉजी के मुताबिक दिमाग ही नहीं, इंसानी दिल भी सोचता, समझता और फैसले करता है, बल्कि कुदरत ने दिल के अंदर भी दिमाग की तरह काम करने वाला एक निज़ाम तख्लीक कर रखा है। डॉक्टर डोमिनिक सुर्ल थिंकिंग फ्रॉम द हार्ट के उन्वान से अपने मकाले में बताते हैं कि न्यूरोकार्डियोलॉजी के शोबे में गुज़िश्ता 2 अशरों में होने वाली तहक़ीक़ात से पता चला है कि दिल एक हवासी आला और इत्तलात व मालूमात की छानबीन करने वाला प्रोसेसिंग का एक मरकज़ है जो सीख सकता है, याद रख सकता है। इसके अंदर अच्छा खासा पेचीदा आसाबी निज़ाम मौजूद है जो उसको कल्बी दिमाग, हार्ट ब्रेन बनाता है। दिल में ऐसे सर्किट मौजूद हैं जिससे दिल खोपड़ी में मौजूद दिमाग से बालातर रहते हुए आज़ादी से खुद मुख्तराना तौर पर काम कर सकता है और सीखने, जांचने और फैसला करने का अमल बग़ैर दिमाग की मदद के करता है। दिल के अंदर मौजूद इंतहाई मुनज़्ज़म खुदकार असाबी निज़ाम दोहरे यानी कलील और तवील राब्ते की सलाहियत रखते हैं। गोया हम अपने सीने में एक दूसरा दिमाग रखते हैं। अमरीकी रियासत कैलिफोर्निया के दी इंस्टीट्यूट ऑफ हार्ट मिथ के डायरेक्टर रिसर्च डॉक्टर रोलन मैकक्रेटे इस बात को मजादन यूँ कहते हैं कि दिल में भी एक दिमाग बसता है। उसकी वजाहत उन्होंने इन अल्फाज में की है, दिल ऐसे असाब और खुलियात रखता है जिनका काम बिल्कुल वही है जो दिमाग का है, मसलन यादाश्त। ये इल्मुल अब्दान की एक हकीकत है कि दिल दिमाग को उससे ज़्यादा मालूमात भेजता है जो दिमाग
दिल को भेजता है। हार्ट ब्रेन यानी दिल का दिमाग की इस्तिलाह 1991 में कनाडा के साइंसदान डॉक्टर जे एंड्रयू आमर ने वज़ा की। उन्होंने ही दिल के अंदर छोटा सा दिमाग अ लिटिल ब्रेन इन दी हार्ट की इस्तिलाह वज़ा की। डॉक्टर आर्मर की तहकीकात के मुताबिक इंसानी दिल के अंदर तकरीबन 40,000 असाबी खुलिये नर्व सेल्स पाए जाते हैं। ये वही खुलिये हैं जिनसे दिमाग बनता है। ये इतनी बड़ी तादाद है कि दिमाग के कई छोटे हिस्से इतने ही असाबी खुलियों से मिलकर बनते हैं। डॉक्टर आर्मर लिखते हैं कि जदीद साइंस इंसानी दिल के मुतालिक अब ये जानने लगी है कि इसमें भी जहानत के खाने हैं। दिल का अपना दिमाग इस काबिल होता है कि वो अपनी मदद आपके तहत मुश्किल किस्म के तज्जिए कर ले। डॉक्टर आमर का कहना है कि दिल के अंदर मौजूद दिमाग में एक तरह की महदूद याददाश्त, शॉर्ट टर्म मेमोरी की सलाहियत भी मौजूद होती है, जिससे वो न सिर्फ मुतय्यन मुद्दत के लिए मालूमात स्टोर करता है बल्कि महसूस भी करता है। 1970 तक साइंसदान ये समझते थे कि सिर्फ दिमाग इंसानी दिल को यकतरफा अहकामात जारी करता है और दिल हमेशा उनके मुताबिक काम करता है। लेकिन 1970 की दहाई में अमेरिकी रियासत ओहायो के दो साइंसदानों जॉन लेसी और उसकी बीवी पैट्रिस लेसी ने ये हैरत अंगेज दरियाफ्त की कि इंसान के दिमाग और दिल के दरमियान दो तरफा राब्ता होता है। ये तहकीक अमेरिका के मुअक्कर साइंसी जरीदे अमेरिकन फिजियोलॉजिस्ट के मार्च के 1978 शुमारे में शाये हो चुकी है। तहकीक का उन्वान था टू वे कम्युनिकेशन बिटवीन द हार्ट एंड द ब्रेन। उन्होंने तजर्बात से यह दरियाफ्त किया कि जब दिमाग जिस्म के मुख्तलिफ अज़ा को कोई पैगाम भिजवाता है तो दिल आंखें बंद करके उसे कबूल नहीं कर लेता। जब दिमाग जिस्म को मुतहरिक करने का पैगाम भेजता है तो कभी दिल अपनी धड़कन तेज कर देता है और कभी दिमाग के हुक्म के खिलाफ पहले से भी आहिस्ता हो जाता है। ऐसा मालूम होता है कि दिल अपनी ही कोई मंतक व दानिश इस्तेमाल करता है। मजीद बना दिल भी दिमाग को कुछ पैगामात भेजता है जिन्हें दिमाग न सिर्फ समझता है बल्कि उन पर अमल भी करता है। डॉक्टर आमर इस बात का जिक्र भी करते हैं कि इंसानी दिल एक खुद मुख्तार उज़्व है। दिल के अंदर पाया जाने वाला ये दिमाग पूरे जिस्म से मालूमात लेता है और फिर मौजू फैसले करने के बाद जिस्म के अज़ा हत्ता के दिमाग को भी जवाबी हिदायत देता है। दिलचस्प बात यह है कि जब इंसानी दिमाग दिल को धड़कन तेज़ या कम करने के लिए सिग्नल्स भेजता है तो दिल अपनी मर्जी के मुताबिक रिएक्शन करता है। कभी कभार तो दिल का रिएक्शन बिल्कुल बरक्स भी होता है। दिल के दिमाग के नखरे कुछ ज़्यादा ही हैं क्योंकि वो एक मखसूस अंदाज में सोच भी सकता है जो कि दिल को इमरजेंसी हालात में दिमाग से पहले फैसला करने की तक़वियत बख्शता है। दिल का मकनातीसी मैदान ह्यूमन और चाइल्ड डेवलपमेंट के मुहक्किक और किताब हार्ट माइंड मैट्रिक्स के मुसन्निफ जोसेफ पेरेस कल्ब इंसानी के मुतालिक कहते हैं कि हमारा दिल हमारी समझ बूझ और शऊर में निहायत अहम और नाजुक किरदार अदा करता है। दिल का काम एक पंप से कहीं ज़्यादा है। दिल के खुलियात में 40% न्यूरॉन यानी दिमागी खुलियात होते हैं। दिल मिनी रेडियो स्टेशन की तरह बरकी मकनातीसी ताद्दुद इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फ्रीक्वेंसी पैदा करता रहता है जिसके ज़रिए वो हर एक खुलिया तक बदलती दुनिया से अपने ताल्लुकात का पैगाम भेजता रहता है। तहकीक से ये बात मालूम हुई है कि दिल इंसानी जिस्म में सबसे ज़्यादा ताकतवर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड पैदा करता है जो एक तनासुब से काफ़ी दूर तक फैलती हैं। दिल इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड की मदद से दिमाग और बकिया जिस्म को इत्तलात पहुंचाता है। दिल की पैदा करदा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड जिस्म से कई फीट के फासले से भी मालूम किया जा सकता है। दिल की मखसूस धड़कन 15 फीट मदार का एक अहाता लिए हुए है जो कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड पैदा करती है जो इंसान के चारों तरफ फैला होता है। इंसान इसी मैग्नेटिक फील्ड के ज़रिए दीगर इंसानों और मखलूक़ात के मैग्नेटिक फील्ड से जुड़ा तो होता ही है, इसी के ज़रिए ये गैर महसूस अंदाज में दीगर इंसानों और मखलूक़ात से एनर्जी का लेन देन भी करता है। हार्वर्ड मेडिकल स्कूल की तहकीक के मुताबिक दिल और दिमाग के दरमियान कीमियाई बातचीत दोनों अज़ा को मुतासिर करती हैं। अफसुर्दगी, तनाव, एहसास तनाई, मुस्बत सोच और दूसरे नफ्सियाती समाजी अवामिल दिल पर असरअंदाज होते हैं और दिल की सेहत ज़हन पर असरअंदाज होते हुए मुखालिफ सिमत में आए हुए असरात को जवाब देकर अपना एक दायराकार और असर व रसूख रखते हैं। मुहक्किकीन कहते हैं कि दिमाग और जिस्म दिल से आने वाली मालूमात के मुताबिक खुद को ढाल कर एक मुनफरिद तजर्बा ज़िंदगी में तब्दील कर सकते हैं क्योंकि दिमाग और बकिया जिस्म दिल से आने वाली इस इंफॉर्मेशन का लम्हा ब लम्हा तज्जिया करते रहते हैं और फिर इस तज्जिए के नतायज को जज्बात की ज़बान में दिल तक दोबारा पहुँचाते हैं। दिमाग से आने वाले इन नतायज के जवाब में इंसानी दिल पूरे जिस्म को असाबी और कीमियाई
نیورل اینڈ ہارمونل سگنل بھیجتا ہے اور ان میں تبدیلی لاتا ہے۔ یہی تبدیلی زندگی سے متعلق ایک خاص قسم کا تجربہ ہماری شخصیت پر ثبت کر دیتی ہے جو رویوں مزاج میں چھلکتا ہے۔ ریسرچرز اس نتیجے پر بھی پہنچتے ہیں کہ منفی جذبات دل کی دھڑکن اور دماغی لہروں دونوں کی ترتیب اور آہنگ میں خلل ڈالتے ہیں۔ دل جسمانی واسطوں سے دماغ کو پیغامات بھیجتا ہے اور دماغ انہیں جذبات میں ڈھال دیتا ہے۔ ڈاکٹر میکریٹے اس کی تشریح کرتے ہیں کہ دل کی دھڑکنیں مورس کوڈ کی طرح ہیں۔ ان پیغامات سے ایک شخص کے جذبات کی کیفیت کی عکاسی ہوتی ہے۔ جدید سائنسی تحقیقات کے موجودہ دلائل یہ سمجھانے کے لیے کافی ہیں کہ دل کی باتوں کو نظر انداز مت کیجیے، دل کی سنتا اور ماننا سیکھیے، مگر اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ اپنے دل کے اندر موجود دماغ کے ساتھ رابطے میں رہیں۔ دل کی تبدیلی دماغ پر کس طرح سے مثبت اثرات مرتب کر کے رویوں اور سوچ میں تبدیلی لاتی ہے، اس بارے میں نیورو کارڈیالوجی اور نیوٹک سائنس کی تحقیق ابھی جاری ہے۔ دل کے دماغ اور جسم پر اثرات کے متعلق ماضی میں الہامی کتب، انبیاء کرام، اولیاء اللہ اور بزرگان دین بارہا انکشاف کر چکے ہیں۔ الہامی کتابوں، صوفیاء کرام اور اولیاء اللہ کی تعلیمات کا خلاصہ یہ ہے کہ دل یعنی قلب دو طرح کے ہیں۔ ایک جسمانی قلب جو بدن میں خون کی فراہمی یقینی بناتا ہے، اس کے علاوہ انسانوں میں ایک غیر مرئی روحانی قلب بھی ہوتا ہے جو نفس اور روح کے درمیان رابطے کا کام کرتا ہے۔ حضرت امام غزالی رحمہ اللہ نے انسان کے روحانی قلب کے حوالے سے خاصی تفصیلی گفتگو فرمائی ہے۔ آپ اپنی کتاب کیمیائے سعادت میں تحریر کرتے ہیں، اگر تو یہ کہے کہ میں اپنے آپ کو پہچانتا ہوں تو تیرا یہ کہنا غلط ہے، کیونکہ اس قسم کی پہچان معرفت حق کی کنجی نہیں کہلا سکتی۔ یوں تو ڈھور ڈنگر بھی اپنے آپ کو پہچانتے ہیں، وہ تجھے بھی پہچانتے ہیں۔ قلب سے مراد گوشت کا وہ ٹکڑا نہیں جو سینے میں بائیں جانب رکھا ہوا ہے۔ امام غزالی فرماتے ہیں جس کو ہم قلب کہتے ہیں وہ خدا تعالیٰ کی معرفت کی جگہ ہے۔ یہ وہ روح نہیں جو جانداروں میں ہوتی ہے، یہ وہ نہ جسم ہے نہ عرض بلکہ فرشتوں کے گوہر کے جن سے ایک جوہر ہے۔ دیکھنے، سننے، سونگنے، چھونے کی قوتیں ظاہری 5 حواس ہیں اور خیال، تفکر، حافظہ، توہم اور تذکرے کی قوتیں باطنی 5 حواس ہیں۔ یہ سب ظاہری اور باطنی لشکر قلب کے اختیار میں ہے اور قلب سب کا بادشاہ ہے۔ قلب گویا ایک روشن و شفاف آئینہ ہے اور برے اخلاق دھواں اور ظلمات ہیں، جب قلب تک پہنچتے ہیں تو اسے زنگ لگا دیتے ہیں۔ امام غزالی نے انسان کے باطنی روح کو قلب کے نام سے پکارا ہے اور یہ بھی واضح فرما دیا ہے کہ اس سے مراد وہ دل نہیں جو انسانی جسم میں گوشت اور خون کا لوتھڑا بنا ہوا ہے، بلکہ ایک آئینہ ہے یا ایک عکس کی مانند نورانی جوہر ہے۔ انطون الیاس نے اپنی عربی لغت قاموس العصری میں قلب کے معنی دل، فواد، ہارٹ، لب مرکز کور کے ساتھ ساتھ عکس، ریولسر، انورشن، انٹیریئر انسائیڈ مائنڈ یعنی عقل باطن، ان موسٹ پارٹ یعنی کہ جان، سول بھی لکھا ہے۔ لفظ قلب آخری الہامی کتاب قرآن پاک میں 132 مرتبہ آیا ہے۔ اس سے مراد انسان کا باطن ہے جس پر انسان کی سوچ، خواہشات، اعمال، امراض اور پاکیزگی کا دار و مدار ہے۔ یہ قلب ہی ہے جس پر روح و فرشتوں، وحی و القا کا نزول ہوتا ہے۔ جو لوگ مومن ہیں ان کے قلب اللہ کے ذکر سے اطمینان پاتے ہیں، ان کے قلوب میں اپنے رب کے پاس لوٹنے کا خوف ہوتا ہے۔ قلب کو ہی تقویٰ ملتا ہے، ہدایت بھی قلب پاتا ہے۔ الفت کا اور انتشار کا سبب بھی قلوب کی لطافت و کثافت سے ہوتا ہے، اور جن کے قلب ایمان سے پر ہوتے ہیں خدا غیب سے ان کی مدد بھی ہوتی ہے۔ ایمان کا تعلق بھی قلب سے ہے اور یہ قلب ہی ہیں جن کی خدا تعالیٰ آزمائش کرتا ہے، اور حساب کتاب اور مواخذہ بھی قلب سے ہی ہوگا۔ اللہ کی قربت اسے ہی مل سکتی ہے جس کا قلب سلیم یعنی پاک صاف ہو۔ خدا مومنوں کے قلب کو رحمت و سکون عطا کرتا ہے اور ثابت قدم رکھتا ہے، اور قلب کا حال اللہ ہی بہتر جانتا ہے۔ کافر اور منافقین کے قلوب کے متعلق قرآن میں 4 طرزیں بیان ہوئی ہیں۔ ایک وہ جن کے قلوب پھر گئے، ٹیڑھے ہو گئے یا غفلت میں پڑے ہیں اور جو اپنی خواہشات کے پیچھے لگے رہتے ہیں۔ ان منافقوں کے قلب کے متعلق یہ بھی اشارہ ہوا ہے کہ یہ منہ سے جو کہتے ہیں ان کا قلب اس کے برعکس ہے۔ دوسرے وہ لوگ جن کے دلوں پر پردہ ہیں، ان کے دلوں پر قفل پڑے ہیں، ان کے دلوں پر مہر لگی ہے اور یہ لوگ تفکر اور سوچنے سمجھنے سے محروم ہیں۔ تیسرے وہ لوگ ہیں جن کے قلب میں زنگ اور میل ہے جو ان کے اعمال بد کا نتیجہ ہے۔ قلب میں زنگ اور میل کو اللہ نے مرض کہا ہے۔ اس مرض کی مزید تشریح کرتے ہوئے فرمایا گیا ہے کہ ان کے قلوب میں شک، خوف، اضطراب، کینہ، کجی، خلجان، انتشار اور نفق ہے۔ ان میں اکثر ایسے ہیں جن کے مرض کی شدت بڑھتی جا رہی ہے۔ چوتھا گروہ وہ ہے جن کے قلب سخت ہو گئے ہیں
ایسے سخت کے پتھر بھی ان کے سامنے کچھ نہیں، اور جن کے قلب پاک نہیں ہوتے ان کے لیے دنیا اور آخرت دونوں جگہ ذلت ہے۔ حدیث میں ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جسم انسانی میں گوشت کا ایک ٹکڑا ہے، اور اگر وہ ٹھیک ہو گیا تو سارا جسم درست ہو گیا، اور اگر وہ بگڑ گیا تو سارا جسم بگڑا، وہ قلب ہے۔ مسند احمد کی حدیث میں ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قلب کی طرف اشارہ کرتے ہوئے فرمایا کہ تقویٰ یہاں ہوتا ہے۔ ایک حدیث میں ارشاد ہوتا ہے کہ فتنے قلوب کو گھیر لیتے ہیں، اور جو قلب ان فتنوں کو ناپسند کر دیتا ہے اس میں ایک سفید نقطہ لگا دیا جاتا ہے، اور جو قلب فتنوں کی طرف مائل ہو جاتا ہے اس میں سیاہ دھبا لگا دیا جاتا ہے۔ اس طرح قلب دو طرح کے ہو جاتے ہیں، ایک سفید صاف شفاف جسے قیامت تک کوئی فتنہ نقصان نہیں پہنچا سکتا، اور دوسرا کالا کلوٹا قلب کوزے کی طرح الٹا ہوا جو معروف اور ممکن میں تمیز نہ کر سکے، صرف اپنی خواہشات نفس کو جانے۔ قرآن میں بیان کردہ قلب کی تعریف کا تعلق انسان کی سوچ، فکر، اعمال اور باطن یعنی جسم مثالی یا روح حیوانی سے ہے۔ صوفیہ کرام اور علماء باطن کی کتابوں میں گو کہ انسان کے باطنی روح کو مختلف ناموں سے پکارا گیا ہے، مگر ان کا مفہوم ایک ہی ہے۔ ناموں کی یہ تبدیلی جسم مثالی کے مختلف صفات مثلا کرین یعنی ہم نشیں، نسمہ یعنی روح، نفس یعنی ذات اور قلب یعنی عکس کے مطابق ہوتی ہے۔ شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ نے باطنی قلب کے متعلق اپنی کئی کتابوں میں تفصیلی گفتگو فرمائی ہوئی ہے۔ اسے بزبان فارسی نسمہ کا نام دیا گیا ہے۔ ڈاکٹر غلام جیلانی برق اپنی کتاب من کی دنیا میں تحریر کرتے ہیں، ہر انسان اپنے اعمال کے مطابق ایک ماحول یا ایٹماسفیئر اپنے ارد گرد بنا لیتا ہے۔ بدکاروں کا ماحول دیوار کی طرح سخت ہوتا ہے جس سے نہ کوئی فریاد یا دعا باہر جا سکتی ہے، نہ کاسمک ورلڈ یعنی عالم مثال کے عمدہ اثرات اندر آ سکتے ہیں۔ ایسا فرد خفیہ طاقتوں کی امداد سے محروم ہو جاتا ہے۔ ممکن ہے قرآن کے حجاب، وشاوتن، پردہ، صد، دیوار اور غلف غلاف سے مراد یہی قلب ہو اور یہی ماحول ہو۔ حضرت خواجہ شمس الدین عظیمی کتاب ذات کا عرفان میں فرماتے ہیں، وہ قلب ہے جس کی درستگی کے لیے عضویاتی طب کی درستگی ضروری قرار دی گئی ہے۔ اس گوشت کے ٹکڑے کے علاوہ اس کے ساتھ ساتھ ایک اور قوت ہے، اس کو بھی قلب کا نام دیا جاتا ہے۔ آسانی کے لیے روحانی قلب کہہ لیجیے، اس کی نشوونما شخصیت کی نشوونما میں بڑی مددگار ثابت ہوتی ہے۔ امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک قلب، روح، نفس اور عقل قلب ہی کے زیر اثر ہیں۔ یہ سب قوتیں جن کا منبع دراصل قلب ہے، ایک ساتھ ایک نہج پر پروان چڑھتی ہیں تو شخصیت کی صحیح تعمیر ہوتی ہے۔ کائنات کی ساخت میں اصل حقیقت روح سے متعارف کرایا گیا ہے، بلکہ روح کے غیر مادی لباس نسمہ کی مفصل تشریح بھی بیان کی گئی ہے۔ بیان کیا جاتا ہے کہ کائنات کی ساخت میں بساط اول وہ روشنی ہے جس کو قرآن پاک نے ماء یعنی پانی کے نام سے یاد کیا ہے۔ موجودہ دور کی سائنس میں اس کو گیسوں کے نام سے تعبیر کیا جاتا ہے۔ تصوف کی زبان میں ان گیسوں میں سے ہر گیس کی ابتدائی شکل کا نام نسمہ ہے۔ دوسرے الفاظ میں نسمہ حرکت کے ان بنیادی شعاؤں کے مجموعے کا نام ہے جو وجود کی ابتدا کرتی ہے۔ نسمہ کی یہ لکیریں تمام مادی اجسام کی ساخت میں اصل کا کام دیتی ہیں۔ انہی لکیروں کی ضرب، تقسیم، موالید ثلاثہ کی حیتیں اور خد و خال بناتی ہیں۔ بالکل قلب کو پاک رکھیں، روح کو پاک رکھیں اور روحانی اثرات کا مشاہدہ فرمائیں تاکہ آپ کو دین و دنیا کی بھلائی حاصل ہو سکے۔ آخر میں آپ کو گزارش کرتے چلیں کہ سخی بنیں اور سخاوت کو پسند کریں، ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب کریں اور اپنے تمام دوستوں، اقربا، عزیزوں اور رشتہ داروں کو چینل لائک اور سبسکرائب کرنے کی ترغیب و تحریک دیں تاکہ ہماری تقویت اور حوصلہ افزائی ہو اور آپ کو تمام معلوماتی ویڈیوز کا بر وقت ابلاغ ممکن ہو۔ ہم آپ کو شکریہ ادا کرتے ہیں۔